अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ राबील सैयद। आप देख रहे हैं आज की न्यूज़। आइए एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। हमें लेवल प्लेइंग मिले ना मिले अपना बंदोबस्त कर लेते हैं। 8 फरवरी को सरप्राइज देंगे। मुल्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने दावा किया है कि हम 8 फरवरी को सरप्राइज देंगे। मुल्तान में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि एक जेल से बचना चाहता है, दूसरा जेल से निकलना चाहता है। हमारे और दीगर जमातों के नजरिए में फर्क है। आवाम के मसाइल हल करने के लिए इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं, जबकि दीगर जमातें अमीरों को रिलीफ और आवाम को तकलीफ देती है। इस मौके पर बिलावल भुट्टो जरदारी ने 8 फरवरी को सरप्राइज देने का भी दावा किया और कहा हमें लेवल प्लेइंग फील्ड मिले या ना मिले हम अपना बंदोबस्त कर लेते हैं। कोशिश है पीपल्स पार्टी का वजीर आजम बने। उन्होंने कहा कि बानी पीटीआई धांधली करवा कर मुसल्ला होने की कोशिश करते हैं। बानी पीटीआई हमारा साथ देते तो इलेक्शन हालात मजीद बेहतर होते। पिछले इलेक्शन में बानी पीटीआई धांधली करने में कामयाब हुए। अब पीपल्स पार्टी डरने और झुकने वाली नहीं है। हम मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। गैर कानूनी अफगान बाशिंदों की वतन वापसी का सिलसिला जारी। गैर कानूनी अफगान बाशिंदों की वतन वापसी का सिलसिला जारी है। तादाद 4 लाख से ज्यादा हो गई। 12 जनवरी 2024 तक पाकिस्तान छोड़ने वाले गैर कानूनी अफगान बाशिंदों की कुल तादाद 4,66,410 तक पहुंच चुकी है और वापसी का ये सिलसिला जारी और सारी है। 12 जनवरी 2024 को जाने वाले 796 अफगान शहरियों में 217 मर्द, 207 खवातीन और 372 बच्चे अपने मुल्क चले गए। अफगानिस्तान रवानगी के लिए 36 गाड़ियों में 55 खानदानों की अपने वतन वापसी अमल में लाई गई है। अमेरिका और बरतानिया के यमन में फजाई हमले, मुंतदा अफराद जान बहक। अमेरिका और बरतानिया ने गुज़िश्ता रात यमन में हौसियों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की, जिसमें हौसी ग्रुप पर 73 हमले किए गए। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक अपने एक बयान में हौसी ग्रुप के तर्जुमान यहया इंसारी ने कहा कि अमरीकी और बरतानवी दुश्मनों ने गजा में इसराइली मुजालिम की हमायत का सिलसिला जारी रखते हुए 73 हमलों के साथ यमन के खिलाफ जारहियत का मुजाहरा किया है। उन्होंने कहा कि इनके हमलों में दारुल हुकूमत सना के साथ साथ जद्दा, तीज और सादा को निशाना बनाया गया। तर्जुमान ने बताया है कि इन हमलों के नतीजे में 5 हौसी हलाक और 6 जख्मी हो गए। रिपोर्ट के मुताबिक इन हमलों में यमन के शहरों में मौजूद हौसियों के दर्जनों ठिकानों को निशाना बनाया गया। अमेरिकी सदर जो बाइडेन ने कहा कि उन्होंने बहरे अहमर में बैनुल-अक़वामी मेरीटाइम जहाज पर हमले के रद्द-ए-अमल के तौर पर इस कार्रवाई का हुक्म दिया गया था। अशिया जरूरिया की कीमतें मजीद बढ़ गईं। मुल्क भर में महंगाई में गुज़श्ता हफ्ते के मुकाबला 16.44% इजाफा, जबकि मजमूई शरह 1.36% तक पहुँच गई। मुल्क में प्याज, टमाटर, जलाने वाली लकड़ी, दालें, बड़ा गोश्त, ब्रायलर मुर्गी, LPG सिलेंडर और चावल की कीमतों में इजाफा, जबकि फ्रूट की कीमतों में होशरुबा हद तक इजाफा ने मजमूई तौर पर महंगाई के बोझ तले दबी अवाम की मुश्किलात में मजीद इजाफा कर दिया है। इदारा शुमारियात पाकिस्तान की महंगाई पर मबनी हफ्तावार रिपोर्ट के मुताबिक 11 जनवरी 2024 को इख्तिताम पजीर होने वाले हफ्ता के दौरान महंगाई की शरह गुज़श्ता साल के इसी अरसा के मुकाबले में 16.44%, जबकि गुज़श्ता हफ्ता के मुकाबले में ये शरह 1.36% बढ़ गई है। मुल्क के 17 बड़े शहरों में 52 अशिया की कीमतों का तकाबली जायजा लिया गया, जिसमें से 21 अशिया की कीमतों में इजाफा और 8 अशिया की कीमतों में कमी देखी गई, जबकि 22 अशिया की कीमतों में इस्तेहकाम रहा। इस हफ्ता के दौरान मुल्क में प्याज, टमाटर, अंडे, केला, दाल, चना, दाल माश, दाल मसूर, बड़ा गोश्त, ब्रायलर मुर्गी, गुड़, आटा, चावल, बासमती चावल, जलाने वाली लकड़ी, LPG सिलेंडर, कप, चाय, जारजेट, चाय की पत्ती, इलेक्ट्रिक चार्जर, एनर्जी सेवर और माचिस की कीमतों में इजाफा हुआ है। वहीं दूसरी जानिब आलू, कुकिंग ऑयल, वेजिटेबल घी, गुल्ला वेजिटेबल घी, टिन, दाल, मूंग, लहसुन, चीनी और सरसों के तेल की कीमतों में कमी वाक़या हुई है। डबल रोटी, छोटा गोश्त, सिगरेट, सुर्ख मिर्च, पिसी ताज़ा दूध, दही, खुश्क दूध, लान प्रिंटिंग क्लॉथ, शर्टिंग, नमक, गैस, चार्जर, मर्दाना व जनाना सैंडल, चप्पल, साबुन, पेट्रोल, सुपर हाई स्पीड डीजल और लोकल कॉल की कीमतों में इस्तेहकाम रहा है। मुसल्ला अफवाज खतरात से निपटने के लिए सिस्टम्स को जदीद बना रही है। आर्मी चीफ सोनमिनिया में अल्बेजिया 3 2024 मशक शुरू हो गई है। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने मुख्तलिफ एयर डिफेंस वेपन सिस्टम की फायरिंग का मुशाहिदा किया। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आम ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने आर्मी एयर डिफेंस सिस्टम के मरबूता फायर और जंगी मशकों का मुशाहिदा किया। उन्होंने हाई टू मीडियम एयर डिफेंस वेपन सिस्टम का भी मुशाहिदा
مشاہدہ کیا۔ ISPR کے مطابق آرمی چیف نے کم سے درمیانی درجے کے فضائی دفاعی نظام کا بھی مشاہدہ کیا۔ اس موقع پر آرمی چیف نے کہا ہے کہ مسلح افواج پاکستان کے خلاف ابھرتے ہوئے خطرے سے نپٹنے کے لیے اپنے سسٹم کو جدید بنا رہی ہے۔ ISPR کے مطابق آرمی چیف نے ہدف کے حصول میں کور آف آرمی ایئر ڈیفنس کی آپریشنل تیاری کو سراہا۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے افسران اور فوجی جوانوں کے ساتھ بات چیت کی۔ کور کمانڈر کراچی، کور کمانڈر آرمی ایئر ڈیفنس، انسپکٹر جنرل ٹریننگ اور انسپکٹر جنرل آرمز نے بھی مشق کا مشاہدہ کیا۔ ISPR کے مطابق آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے آرمی ایئر ڈیفنس سینٹر کا بھی دورہ کیا۔ آرمی چیف نے یادگار شہداء پر پھول رکھے اور شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا۔ ISPR کے مطابق ہائی ٹو میڈیم ایئر ڈیفنس ویپن سسٹم کا یہ پہلا تاریخی کامیاب تجربہ تھا۔ بارش اور برف باری محکمہ موسمیات نے اہم پیشگوئی کر دی۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے گلگت بلتستان اور خیبر پختونخوا میں چند مقامات پر بارش اور برف باری کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق ملک کے بیشتر میدانی علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا۔ پنجاب، خیبر پختونخوا کے میدانی اور سندھ کے بالائی علاقوں میں دھند چھائے رہنے کا امکان ہے۔ اسلام آباد اور گردنواہ میں موسم سرد اور خشک، جبکہ مری، گلیات اور گردنواہ میں مطلع جزوی ابر آلود رہنے کا امکان ہے۔ بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں سردی کی شدت برقرار رہے گی۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ چترال، دیل، سوات، کوہستان اور رمالہ کنڈ میں بارش اور برف باری کی پیش گوئی ہے، جبکہ گلگت بلتستان میں بارش اور برف باری کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ چارسدہ، مردان، نوشہرہ، سوابی، پشاور، لکی مروت، بنو، ڈیرہ اسماعیل خان اور گردنواہ میں دھند چھائے رہنے کی پیش گوئی ہے۔ رپورٹ میں مزید کہنا ہے کہ بہاولپور، ساہیوال، اوکاڑا، قصور، لاہور، سیالکوٹ، ناروال، گجرانوالہ، جہلم، منگلا، فیصل آباد، جھانگ، سرگودا، منڈی بہاؤدین، ٹوبہ ٹیک سنگھ، خانیوال، ملتان، خانپور، رحیم یار خان، حافظ آباد، بھکر، لیا اور ڈیرہ غازی خان میں دھند چھائے رہنے کی پیش گوئی ہے۔ بابر اعظم T20 انٹرنیشنلز میں سب سے زیادہ رنز بنانے والے تیسرے بلے باز بن گئے۔ قومی ٹیم کے سابق کپتان بابر اعظم T20 انٹرنیشنل فارمیٹ میں سب سے زیادہ رنز سکور کرنے والے تیسرے بلے باز بن گئے۔ نیوزی لینڈ کے خلاف سیریز کے پہلے T20 میچ میں 35 گیندوں پر 6 چھکوں اور 2 چوکوں کی مدد سے 57 رنز کی اننگز کھیلنے والے بابر اعظم T20 انٹرنیشنل فارمیٹ میں سب سے زیادہ رنز سکور کرنے والے تیسرے بلے باز بن گئے ہیں۔ بابر اعظم نے پاکستان کی نمائندگی کرتے ہوئے 105 T20 انٹرنیشنل مقابلوں میں 42.12 کی اوسط سے 3538 رن سکور کر رکھے ہیں۔ فہرست میں ویرات کوہلی 115 میچ میں 52.74 کی اوسط سے 4008 رنز بنا کر پہلے، جبکہ ان کے ہم وطن روہت شرما 148 میچوں میں 31.33 کی اوسط سے 3538 رنز بنا کر دوسرے نمبر پر موجود ہیں۔ اس فہرست میں نائب کپتان محمد رضوان کا 9واں نمبر ہے۔ وہ 86 میچز میں سے 48.66 کی اوسط سے 2822 رنز بنا سکے ہیں۔ لاہور میں یخ بستہ ہواؤں کا راج، سردی کی شدت میں اضافہ۔ شہر میں یخ بستہ ہواؤں کا راج برقرار ہے، جس کے باعث سردی کی شدت میں بھی اضافہ ہو گیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق پنجاب سمیت لاہور شہر میں سردی کی شدت بڑھنے لگی۔ شہر کا موجودہ درجہ حرارت 8 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ اور ہوا میں نمی کا تناسب 87% ریکارڈ کیا گیا، جبکہ خشک سردی کے باعث موسمی بیماریاں پھیلنے لگی۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ آئندہ 24 گھنٹوں میں بارش کا کوئی امکان نہیں۔ شہر میں فضائی آلودگی کی شرح میں نمایاں کمی۔ شہر میں فضائی آلودگی کی مجموعی شرح 166 ریکارڈ کیا گیا، جس سے لاہور دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں 12ویں نمبر پر آ گیا۔ ایئر کوالٹی انڈیکس کے مطابق فیز 8 DHA 279 کینٹ پولو گراؤنڈ میں شرح 187 ریکارڈ اور ایچیسن کالج 181 شارع قائد اعظم پر آلودگی کی شرح 192 ریکارڈ کی گئی۔